वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं तो हम दोस्त। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दुआ ज़ारा और ज़हीर की कुछ वीडियो सामने आई थी, कुछ तस्वीर सामने आई थी जो ज़ुनैरा महम ने अपने एक वीडियो में शेयर की थी। इस वीडियो के आते ही लोगों ने काफ़ी ज़्यादा बातें की थी कि ये क्या है, कि किस तरह से तस्वीर शेयर की जा रही हैं और क्या वाकई में ये मेहदी अली काज़मी की बेटी ही है या फिर कोई और है। आज के इस वीडियो में इसके हवाले से अपडेट शेयर करेंगे और तमाम हक़ाइक़ आपके सामने खोल कर रखने जा रहे हैं, जिसे जानने के लिए आप भी काफ़ी बेताब होंगे, क्योंकि ये तस्वीर सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हुई थी और लोगों का कहना था, लोगों ने काफ़ी ज़्यादा इस पर क्रिटिसाइज़ भी किया था कि ये पर्सनल और प्राइवेट चीज़ों को क्यों नशर किया जा रहा है। लेकिन एक इंटरव्यू में जो इनके वकील हैं ज़हीर के अली जाफ़री साहब, उन्होंने ये इंकशाफ किया गया है कि ये तस्वीर जी नूर बीबी जो हैं उनकी तरफ से लीक करवाई गई थी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ज़हीर की वालिदा की। यहाँ पर जो सबसे बड़ा जो है एक गैंग का सबसे बड़ी सरगना है और यही पैसे लेती, यही सब कुछ देखती दिलाती हैं कि कहाँ पर कैसे किस तरह से लड़की को लाना जाना है और डीलिंग सारी यही करती हैं। सिर्फ़ और सिर्फ शबीर जो है वो फ़ोन पे बातों के ज़रिए रब्ता करता है और ज़हीर को तब सामने लाया जाता है जब बच्ची को वर्गला कर धमका कर उसे घर से लेकर जाना होता है। ये तमाम चीज़ें सामने आई थी जब हमने बहुत सी चीज़ें अपने रिपोर्टर के ज़रिए पता करवाईं और कुछ अंदर के मामला पता चले कि आखिर इन तस्वीर का मकसद क्या था और क्या ये वाकई में मेहदी अली काज़मी की बेटी ही है या फिर कोई और। क्योंकि इस तस्वीर में वाज़ेह होता है कि उस कमरे में कोई तीसरा फरीक मौजूद है जो इस तस्वीर को बना रहा है। और कुछ इसी तरह से हुआ कि ये तस्वीर जब सामने आई तो ज़हीर की जो वालिदा है उन्होंने कहा कि मैंने तो ख़ुद ये वीडियो तस्वीर लीक इसलिए करवाई थी ताकि लोगों को ये पता चल सके कि ये दोनों मियाँ बीवी हैं और अच्छे तरीके से रह रहे हैं, अपनी ज़िंदगी सुकून से गुजार रही हैं, क्योंकि लोग काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ कर रहे थे। लेकिन आपको यहाँ बताएंगे ज़हीर, जिसे माली भी कहा जाता है, माली टब्बर कहा जाता है, ये माली टब्बर जो माली के तौर पर काम करते थे मुख्तलिफ घरों में और वहाँ की अमीरजाद लड़कियों के साथ जो है वो उन्हें ब्लैकमेल करना, उनसे पैसे लेना, फिर वो उन्हें अगवा करना और इस तरह से काम करना जो था इनका पेशा था। बहुत सी चीज़ें सामने आई। शबीर और ज़हीर के हवाले से ये सामने आ रहा है कि ये सिर्फ़ इस बच्ची के साथ ही नहीं बल्कि और भी बहुत सी बच्चियों के साथ ऐसा कर चुके हैं। लेकिन मेहदी अली काज़मी की बेटी के साथ वो इसलिए फंस गए क्योंकि मेहदी अली काज़मी फ़ौरन सामने आ गए और इन्हें निकाह भी पढ़ाना पड़ गया। इसीलिए तो निकाह रजिस्टर्ड नहीं है और इस बात की गवाही जो है अली जाफ़री इनके वकील ने खुद दी है कि उनके पास रजिस्टर्ड जो है वो निकाह नामा नहीं है, जिसके मसले मसाइल हैं। और अगर रजिस्टर्ड निकाह नहीं होता है तो पाकिस्तान में किस कदर मसाइल होते हैं इससे तो आप भी वाकिफ़ हैं। ज़ुनैरा महम के ऊपर कुछ तस्वीरें थी जिनके अंदर वो बच्ची है उसके साथ गलत हरकत कर रहा था और एक तस्वीर ऐसी थी जिसमें उसके पाँव चूम रहा था और पाँव पे सर रख के लेटा हुआ था। अब इस हवाले से एक नया इंकशाफ आया है। ज़हीर ग्रुप का जो अपना ही फौजी है वो अपने बंदे मारी जा रहा है। वो फौजी जो है उसका नाम है अली जाफरी। ये वकील है ज़हीर का। इस टाइम पहले एक वकील था वो तो भाग गया, अब ये बंदा जो है ये ज़हीर का वकील बना हुआ है। इससे सवाल किया गया एक इंटरव्यू के अंदर, मारूफ यूट्यूबर हैं एक इर्तिज़ा भट्ट, उन्होंने सवाल किया कि बच्ची के साथ जो ये तस्वीर लीक की गई थी इनका क्या मामला है, वो तस्वीरें क्यों लीक की गई। प्राइवेट तस्वीरें, जाहिर बात है उनके पास कोई बंदा मौजूद था उनके ट्रस्ट का जिसने वो बनाई और फिर लीक किया, उनकी माँ ने भी एतराफ़ किया। तो इस हवाले से जो पाँव चूमते हुए तस्वीर थी उसके ऊपर अली जाफरी ने बड़ा एक मुज़हका खेज़ बयान दिया है, बड़ा जुमानी बयान भी उसे कहा जा सकता है और बड़ा शॉकिंग बयान दिया है। उसके अंदर अली जाफरी कहते हैं कि आपको कैसे पता कि ये पाँव उसी बच्ची का है। उस तस्वीर के अंदर ना तो जी बच्ची की शक्ल नज़र आ रही है, ना उसका विहार नज़र आ रहा, सिर्फ एक पाँव है। तो वो कैसे आपको पता कि वो उसी बच्ची का पाँव है। इस पर इर्तिज़ा भट्ट ने ये कहा कि वो एक पाँव तो लड़की का ही है, साफ पता चल रहा है कि एक लड़की का पाँव है। ज़हीर का अपना पाँव तो वहाँ तक मुंह पे वापस आ नहीं सकता, वो उस पाँव के ऊपर सर रख के लेटा हुआ है, उसको चूम रहा है। काबिल एतराज़ मनाजिर थे, बड़े गलत मनाजिर थे जो कि दिखाए गए इस फैमिली की जानिब से। जिस तरह से ये शुरू से यही माहौल बनाए हुए हैं, घर का अपना माहौल इसी तरह की तस्वीरों के जरिए से दिखा रहे हैं। तो इस पे अली जाफरी ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने ये कहा कि
وہ پاؤں جو ہے وہ اس بچی کم سے بچی زہرا کاظمی کا نہیں ہے۔ اس پہ رضا بٹ نے کہا کہ یہ پھر پاؤں کس کا ہے؟ وہ بڑے حیران ہوئے، ظاہری بات ہے حیرانی کی بات ہے، میں بھی یہ سن کے بڑا حیران ہوا کہ ان دنوں میں یہ تصویر لیک کی زنیرہ ماہم نے، اور لکھ کے لیک کی کہ یہ ظہیر جو ہے بچی کے ساتھ موجود ہے زہرا کاظمی کے۔ اس کے بعد اس کی ماں نے بھی اعتراف کیا کہ میں نے اپنے بیٹے کی تصویریں، یہ قابل اعتراض نہ کہ نہ جانے کیسی ماں ہے جو بچے کے بعد بیڈ روم میں اس کے ساتھ، جس کو اس کی بیوی بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے ساتھ تصویریں بنا رہی ہے، غلط غلط اور کچھ لیک کروا رہی ہے۔ تو اس پہ جعفری صاحب نے یہ کہا کہ کوئی ثبوت نہیں ہے کہ یہ پاؤں اسی بچی کا ہے، یہ کسی اور کا پاؤں ہے۔ اس پہ رضا بٹ نے اشارہ کیا کہ کیا فلاں کا، تو اس پہ جعفری صاحب بڑا کھلکھلا کے ہنسے کہ اس کا یہی مقصد بنتا ہے، یعنی کہ جی بالکل۔ اب وہ پاؤں کس لڑکی کا، وہ کس لڑکی کی طرف اشارہ کیا گیا جس پہ یہ بڑا مضحکہ خیز بیان آیا، مضحکہ خیز وہ ہنسے علی جعفری صاحب۔ تو اس بیان کے نتیجے میں یہ پرسیو کیا جا سکتا ہے کہ یہ کوئی پہلی بچی نہیں ہے جسے ٹریپ کیا ظہیر نے، بلکہ اور بھی بچیاں اس کی زندگی میں رہی ہیں، اور بھی بچیاں ہیں جن کو اسی زیادتی کا نشانہ، ظلم کا، جبر کا، اغوا کا نشانہ بنایا گیا، بچیوں کو ورگلایا گیا، کم عمر بچیوں کو ان کے ذہن کے ساتھ سائیکولوجیکلی کھیلا گیا، انہیں گھر سے نکلنے پہ مجبور کیا گیا، اور پھر جس بھی شہر میں وہ ہوتی تھی وہاں پہ اپنی گاڑی پہ یہ جا کے اسے لے آتے تھے، اور جو مختلف تھیوریز بھی آتی رہیں کہ کچھ کھلا کے اس کو لے کے آتے رہے، جس طرح کہا گیا تھا کہ گفٹ دینے کے بہانے بلایا اور پھر وہاں پہ کچھ نشاور چیز کھلا کے لے آئے تھے۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ بیان دینا کہ یہ پاؤں اس بچی کا نہیں، زہرا کاظمی کا نہیں، کسی اور لڑکی کا ہے، یہ بہت سے سوالوں کی طرف جو ہے انگلی اٹھا رہا ہے، نشاندہی کر رہا ہے کہ یہ بچی اگر زہرا کاظمی نہیں ہے، یہ تو کہتے ہیں یہ پہلی شادی ہے، پیار محبت عشق کی شادی ہے، تو پھر یہ لڑکی کون ہے؟ پہلے کس لڑکی کے ساتھ ظہیر کا تعلق رہا ہے؟ اس کا بھائی جو ہے وہ پہلے کیا کچھ اس کے لیے کرتا رہا ہے؟ جس طریقے سے ابھی تک یہ اس کیس کو لے کے چل رہے ہیں، اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ بڑا منظم ان کا طریقہ کار ہے، بڑے منظم لوگ ان کے ساتھ موجود ہیں، بڑی منظم ٹیم ان کے ساتھ موجود ہے جو ان کو ہر بات سکھاتی ہے، بتاتی ہے، سمجھاتی ہے کہ اس طرح سے اس کیس کو لے کر چلیں تو بچیں گے۔ جس طرح کے چلان عدالت کے اندر سندھ کی منظور ہو چکا ہے، لیکن اس میں سے جو زیادتی کے حوالے سے دفعات تھیں، بڑی خطرناک قسم کی دفعات تھی، وہ مسترد کر دی گئی۔ تو کون لوگ ہیں جو یہ سارا کچھ کروا رہے ہیں، پشت پناہی کر رہے ہیں، اور کتنی لڑکیاں پہلے ان کے چنگل کے اندر آ کے زیادتی کا، ظلم کا، جبر کا نشانہ بن چکی ہیں، اور پھر انہیں افغانستان یا مڈل ایسٹ کنٹریز میں بیچ دیا یا بولیاں لگا کے، یہ بات سامنے آنا باقی ہے۔ سب سے بڑا سوال جو ہے وہ یہاں پہ دے دیا ہے علی جعفری جو وکیل ہیں، ظہیر کے اپنے وکیل، ان کے گھر کا بندہ، ان کی فوج کا اپنا فوجی، اس نے ہی مروایا ہے ظہیر کو یہ کہہ کے کہ یہ پاؤں زہرا کاظمی بچی جو کمسن ہے 15 سال کی، اس کا نہیں ہے، کسی اور لڑکی کا پاؤں ہے۔ اب تلاش ہمیں، آپ کو اور سب لوگوں کو اس چیز کی ہے کہ پھر وہ لڑکی کون ہے جس کا وہ پاؤں ہے، جس کا پاؤں ظہیر چوم رہا ہے، جس کے پاؤں کو وہ گلے سے سینے سے لگا کے لپٹ کے لیٹا ہوا ہے، کبھی اس کے پاؤں کے اوپر سر رکھ کے لیٹا ہوا ہے۔ تو یہ کون لوگ ہیں یہ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں؟ اور پھر ان جو بچی، اگر یہ اس بچی کی تصویر نہیں ہے زہرا کاظمی، تو پہلے کون لڑکیاں تھیں، کون کمسن بچیاں تھیں جن کے ساتھ یہ تصاویر بناتے رہے؟ یعنی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے اور اس طرح کے لوگوں سے بچائے۔ آپ بھی کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا، اور مہدی علی کاظمی کی بیٹی اور ان کے لیے دعا گو ہوئیے گا۔ سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، مہدی علی کاظمی کی بیٹی اور انہیں خود بھی۔ آمین۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ کے بعد۔